नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी हलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हम एक छोटी सी बुक है तौहीद पर, वो हम पढ़ेंगे। तौहीद अल्लाह की वहदानियत। तौहीद हमारा जो दीन है उसका बेस जो है वो तौहीद है। यानी हम अगर तौहीद में गलती करते हैं तो बाकी सारी इबादतें जो हैं हमारी वो सब बेकार हो जाएंगी अगर हमने तौहीद को अच्छी तरह नहीं समझा। तौहीद यानी सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करना। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अल्लाह की भी इबादत करते हैं और साथ में ऐसे काम भी कर रहे होते हैं जिससे शिर्क हो रहा होता है। और शिर्क जो है वो इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह है जिसकी कोई माफ़ी नहीं है। फिर अगर आप मुसलमान हैं और आप शिर्क भी कर रहे हैं और साथ में आपने बहुत सारे अच्छे काम भी किए हैं, नमाज़ें भी पढ़ी हैं, रोज़े भी रखे हैं, सारे काम किए हैं, तो उनका कोई वज़न नहीं होगा अगर शिर्क उसमें शामिल है। और शिर्क जब शामिल होता है जब हमें तौहीद के बारे में पता नहीं होता कि हमें किस चीज़ से बचना है और क्या चीज़ ज़रूरी है। तो ये छोटी सी बुक है, इसको हम समझेंगे। इस बुक में हम पढ़ेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ तौहीद, तौहीद और रुबूबिया। तौहीद की 3 किस्में होती हैं, रुबूबिया, अस्मा व सिफ़ात और तौहीदुल इबादा। तो वो सब हम पढ़ेंगे, इसको समझेंगे। क्योंकि अहले मक्का जो थे जिनके ऊपर ये कुरान नाजिल हुआ है, जिनके बीच अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, वो भी अल्लाह को मानते थे। वो जानते थे कि अल्लाह रब है, ज़मीन और आसमान का पैदा करने वाला अल्लाह है, रिज़्क़ देने वाला अल्लाह है। फिर भी वो शिर्क करते थे, बुतों की पूजा करते थे। तो इसी वजह से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, ताकि कुरान भेजा, ताकि उन लोगों को समझा सकें कि ये जो काम कर रहे हैं वो गलत है और एक अल्लाह की इबादत क्या है। तौहीद रुबूबिया का मतलब, तौहीद रुबूबिया में क्या चीज़ें शामिल हैं, तौहीद रुबूबिया ज़रूरी क्यों, अल्लाह और इंसान, क्या आपने तौहीद रुबूबिया जो मुकम्मल और सही तरीक़े पर समझ लिया है। और आखिर में ये सब इसके टॉपिक्स हैं, ये सब हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आज हम पढ़ते हैं तौहीद की अहमियत, कि तौहीद क्यों ज़रूरी है। अल्लाह शिर्क कभी माफ़ नहीं करेगा। शिर्क यानी अल्लाह के साथ किसी और की भी इबादत करना, उसको भी वो मुकाम देना जो अल्लाह को देना चाहिए, वैसे ही मोहब्बत करना जैसे अल्लाह से मोहब्बत की जाती है। जैसे अल्लाह से कोई चीज़ मांगना है तो उससे मांगना, तो ये सब जो है शिर्क कहलाता है। तो ये शिर्क अगर जो करेगा तो उसकी कोई माफ़ी नहीं है। यानी अल्लाह ताला शिर्क कभी भी माफ़ नहीं करेंगे। ये अल्लाह ताला ने हमें कुरान में बता दिया, सूरह निसा की आयत नंबर 48 में। यकीनन अल्लाह ताला अपने साथ शरीक किए जाने को नहीं बख्शता। यानी कभी भी ये ऐसा गुनाह है जो अल्लाह ताला कभी भी नहीं बख्शेंगे, और इसके सिवा जिसे चाहे बख्श देता है। यानी उसके अलावा अगर किसी ने कोई गुनाह किए होंगे तो उनको बख्श सकता है, लेकिन ये ऐसा गुनाह है जिसको कभी भी अल्लाह ताला नहीं बख्शेंगे। और जो अल्लाह के साथ शरीक मुकर्रर करे तो उसने बहुत बड़ा गुनाह और बहतान बांधा, यानी इल्ज़ाम लगाया उसने, और उसने बहुत बड़ा गुनाह कर लिया जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया। शिर्क तमाम आमाल बर्बाद कर देगा। यानी अगर आपने शिर्क किया है, उसके साथ आपने नमाज़ें पढ़ी हैं, रोज़े रखे हैं, हज किया है, तो वो सारे के सारे आमाल आपके बर्बाद हो जाएंगे। कुरान सूरह अज़-ज़ुमर आयत नंबर 65 में अल्लाह ने फरमाया, यकीनन आपकी तरफ और आपसे पहले नबियों की तरफ, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ और आपसे पहले जितने भी पैगंबर आए हैं उनकी तरफ ये वही की गई। यानी अल्लाह ताला ने ये ख़ास तौर से वही की कि अगर आपने शिर्क किया
یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو بلا شبہ آپ کے اعمال ضائع ہو جائیں گے، یعنی آپ کے بھی اعمال ضائع ہو جائیں گے، جو آپ نے پوری زندگی بھر کام کیا ہے وہ بھی ضائع ہو جائیں گے اگر آپ نے شرک کیا، اور بالیقین آپ ضیاء کاروں میں ہو جائیں گے، یعنی جو سب کچھ ضائع کر دیتا ہے ان میں، خاسرین جو ہوتا ہے خسارہ پانے والے، ان میں آپ ہو جائیں گے۔ یعنی شرک ایسی چیز ہے، اس کے ساتھ اگر ہم نے نیک اعمال پوری زندگی ہم نے نیک اعمال کیے ہوں گے تو بھی ان نیک اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ راکھ بنا کر انہیں اڑا دے گا۔ شرک اتنا بڑا گناہ ہے، اور شرک انسان سے جب ہوتا ہے جب اسے توحید کے بارے میں علم نہیں ہوتا۔ جسے توحید کے بارے میں پتہ ہوتا ہے، جسے لا الہ الا اللہ پتہ ہوتا ہے، وہ کبھی شرک نہیں کرتا، اور جس کی زبان پہ لا الہ الا اللہ مرتے وقت ہوتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا۔ تو اتنی زیادہ ضروری ہے اس کو ہمیں سمجھنا۔ نیک اعمال سے پہلے ایمان کا ذکر ہے، یعنی جو ہم نیک اعمال کرتے ہیں اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہر جگہ ایمان کا ذکر کیا ہے نا۔ ایمان لانے، ایمان لاؤ اور نیک عمل کرو، ایمان لاؤ اور نیک عمل کرو، ہر جگہ پہلے ایمان کا ذکر ہے اور پھر نیک اعمال کا۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 82 میں فرمایا، اور جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، پہلے ایمان پھر نیک عمل، وہ جنتی ہیں جو جنت میں ہمیشہ رہیں گے۔ جنت میں کون جائے گا؟ جو پہلے ایمان لائے گا اور پھر نیک اعمال بھی کرے گا۔ یہ نہیں کہ صرف ایمان لے آئے اور کوئی اچھے کام نہیں کرے، نہیں، ایمان لانے کے بعد میں اچھے کام کرنا بھی ضروری ہے۔ اولئک اصحاب الجنہ ہم فیہا خالدون، وہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، اصحاب الجنہ ہوں گے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔ پھر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 158 میں فرمایا، صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا سے صحیح شروع کرتے ہوئے کہا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا سے صحیح شروع کی، صحیح کی جاتی ہے جب عمرہ کرنے جاتے ہیں، ہم وہاں سے شروع کریں گے جہاں سے اللہ نے شروع کیا، یعنی یہ جو کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی بتایا جا رہا ہے وہ سب جیسا اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، پھر ہمیں ویسا ہی کرنا ہے۔ توحید کی قسمیں، اب توحید کی قسمیں کیا ہیں؟ توحید الربوبیہ، یعنی رب ہونے میں اللہ کو اکیلا تصور کرنا کہ اللہ رب ہے، پالنے والا ہے، اور وہ اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی اور نہیں ہے جو ہمیں کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے یا ہمیں پال رہا ہے۔ پھر توحید الالوہیہ، یعنی عبادت، توحید العبادہ بھی کہا جاتا ہے اس کو، عبادت میں اللہ کو اکیلا ماننا کہ ہمیں صرف اور صرف اللہ کی ہی عبادت کرنی ہے، ہمیں اور کسی کی بھی عبادت نہیں کرنی۔ تو ہمیں یہ بھی سمجھنا ہوگا کہ عبادت کیا ہوتی ہے، کیونکہ ہم کہتے نہیں ہم نے تو کوئی عبادت نہیں کی، ہم سمجھتے ہیں صرف نماز ہی عبادت ہوتی ہے، تو ہم کہتے نہیں ہم نے تو کوئی عبادت نہیں کی اس کی۔ جیسے بہت سارے لوگ قبروں پہ جاتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، قبر والے سے مانگتے ہیں، پھر کہتے نہیں ہم تو نہیں عبادت کرتے۔ تو عبادت میں بھی صرف اس کو اکیلا ماننا، صرف اور صرف اس کی عبادت کرنا۔ پھر تیسرا ہے توحید الاسماء و صفات، یعنی اس کے نام جتنے بھی 99 نیمز ہیں اور جو صفات ہیں اس میں اس کو اکیلا ماننا کہ یہ ساری صفات کسی اور میں نہیں ہیں۔ سب سے پہلے ہم پڑھیں گے توحید الربوبیہ۔